बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए बहुत बहुत दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता है हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह से एक शख्स की मुलाकात होती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बहुत ही दिलचस्प, बहुत ही अच्छा है। अगर समझोगे तो शायद कुछ ना कुछ सीख के ही जाओगे। और मैं गुजारिश आप सभी भाइयों से करना चाहता हूँ, जो भी कोई मेरे चैनल पे आया हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। वीडियो और दीन इस्लाम की कुछ वक्त लगा के ध्यान से समझे करो, सुने करो मेरे प्यारे दोस्त। शायद मेरे वीडियो से कुछ आपको काम आ जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, जो वो शख्स आया था, आपने अल्लाह को कैसे पहचाना? मेरे दोस्तों, ध्यान देने वाली बात है। तो आपने फरमाया, मैंने शहतूत यानी कि मलबेरी, अंग्रेजी में उसका नाम होता है, अगर कोई भाई ना समझे, मलबेरी या शहतूत के पत्ते से पहचाना। तो वो शख्स बड़ा हैरान हो गया मेरे प्यारे हजरात। इस तरह के शहतूत का पत्ता, यानी कि अब आप फरमा रहे हैं, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं उस शख्स को, क्योंकि वो हैरान हो गया, उसको परेशानी हो गई। बोला, उससे आपने अल्लाह को कैसे पहचाना? तो शहतूत का पत्ता बकरी खाती है, तो यानी कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं उस शख्स को, अगर बकरी खाती है शहतूत का पत्ता तो मेंगनियां निकलती है। और मेरे दोस्तों, हिरन खाता है तो मिश्क निकलना शुरू हो जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। और अगर जो अब रेशम का कीड़ा खाता है तो रेशम निकलना शुरू हो जाता है। तो मैं बड़ा ही अजीब अजंबे में पड़ गया। तो यही मैं आपको अब समझाऊंगा कि मैंने अल्लाह को कैसे पहचाना। ये समझ लेना मेरे प्यारे दोस्तों। और वो शख्स भी बड़े गौर से सुन रहा उनकी बातें। तो एक पत्ता है, कहीं मेंगनी निकल रही है, कहीं मुश्क निकल रहा है, और कहीं रेशम निकल रहा है। ये हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं उसको, जो शख्स ने सवाल किया। ये पत्ते की तबीयत के ऊपर कोई बनाने वाला है कि कभी ये बना दिया, कभी वो बना दिया। मेरे प्यारे हजरात, बात बहुत गहरी है, आप इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये कोई आसान, ये दरवेशों की बात होती है मेरे प्यारे दोस्त। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस हकीर से, पत्ते से खुदा को, वजूद को समझा। मेरे प्यारे हजरात, अगर आदमी समझना चाहे तो एक पत्ते से खुदा को समझ लेता है मेरे प्यारे हजरात। समझ रहे हो मेरे बात मेरे प्यारे दोस्तों? खुदा के वजूद को निकाल सकता है। और ना समझना चाहे तो अंबिया अलैहिस्सलाम हजारों दलीलें पेश करे, रात दिन मुआज़ज़े दिखलाएं, नहीं समझता ये इंसान। जो इंसान ये नहीं समझने वाला। अबू जहल को नहीं समझना था, मरते दम तक नहीं समझा। अबू लहब को नहीं मानना था, आखिर तक ना माना। और मान लिया तो सदीक अकबर रदियल्लाहु अन्हु ने, उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने, जिसने माना तो कोई सदीक बना, कोई फारूक बना, जिसने नहीं माना तो कोई
ابو جہل رہ گیا میرے پیارے حضرت، کوئی ابو لہب رہ گیا۔ معلوم ہوا جب آدمی نہیں مانتے، پر آتا تو پیغمبر بھی نہیں منوا سکتے میرے پیارے دوستو، اور ماننے پر آتا ہے تو شہتوت کے پتے سے خدا کی پہچان ہو سکتی ہے میرے پیارے دوستو۔ یہ ایک درویش کی باتیں سچ ہے کہ اے سعادت بزرگ باز تو میرے پیارے دوستو کتنی امام صافی رحمت اللہ علیہ سے کیا ہمیں سیکھنے کو ملا ہے میرے پیارے حضرات۔ تو میرے پیارے دوستو اگر کوئی سیکھے، اگر اللہ کو مانے تو وہ کسی بھی طرح مان سکتا ہے، اور کوئی نہ ماننا چاہے عمر لگ جائے گی میرے پیارے دوستو، وہ ماننے والا انسان نہیں ہے، اور نہ ہی وہ کبھی مانے گا، جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو اپنا دماغ تھوڑا شانت کرو اور اللہ کو پہچانو۔ یا اللہ جی آپ ہمارے لیے کافی ہو جائیں، اور اپنی رحمت سے ہماری تمام پریشانیاں، تکلیفوں، غموں اور دکھوں کو ختم فرمائیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام بیماریوں کو شفا کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے۔ ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام بھلائی عطا فرمائے، اور ہماری زندگیوں میں امن و سکون کے اسباب مہیا فرمائے۔ تو میرے پیارے دوستو جو میں نے آپ کو بتائی، یہ اس بات پہ تھوڑا غور کرنا، اور اپنی زندگی اگر سنوارنی ہے میرے پیارے دوستو تو آپ ایسے سنوار سکتے ہو میرے پیارے دوستو۔ اگر ہر سال کوئی بھی زمین میں دیکھو آپ کس طرح سے ہم ایک دانہ اگا رہے ہیں ایک زمین میں میرے پیارے حضرات، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کتنا مؤثر کرا دیتا ہے۔ یہ خداوندی نہیں ہے تو پھر کیا ہے میرے پیارے حضرات؟ اور جو نہ مانے اس کو پورے کائنات بھی نہیں دکھ رہی۔ جبھی بار بار اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان میں انسان کے لیے سب کچھ فرما دیا کہ کون کون سی میری نعمتوں کو جھٹلاؤ گے جو میں نے تمہیں نعمت عطا فرمائی ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میرے پیارے دوستوں، اس پاک پروردگار عالم پہ ایسا ایمان لے کے آؤ، ایسا ایمان لے کے آؤ کہ وہ خوشی خوشی اس دنیا میں اور آخرت میں ہمیں سب کچھ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ نیک اعمال کرنے کی خوب توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں سیدھے راستے ایسے دکھائے، ہر کسی بلاؤں سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ ہم سب پہ رحم فرمائے۔